बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात की खिदमत में कुछ ऐसी रिवायात पेश कर रहा हूँ जो आवाम में बहुत मशहूर है। जब उनको बयान किया जाता है तो आवाम बेशक कहने लगती है। कौन सी है वो रिवायात और क्या है उन रिवायात की हकीकत, एक एक करके आप हज़रात की खिदमत में पेश करूँगा इंशाअल्लाह। तो सबसे पहली रिवायत सुनी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करके बयान किया जाता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज में तशहुद की शक्ल में जब बैठते हैं, अगर किसी इंसान की उंगलियां उसके घुटनों से नीचे खिसक जाए, नीचे गिर जाए, तो रोज़ क़यामत अल्लाह तबारक व तआला मैदान हशर में इन उंगलियों को कटवा देगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करके बयान किया जाता है कि तशहुद की हालत में अगर घुटनों से नीचे उंगलियां गिर जाए तो रोज़ क़यामत काट दी जाएगी। क्या है इस रिवायत की हकीकत? इस रिवायत की हकीकत बताने से पहले मैं आपको सुन्नत एक तरीक़ा बताता हूँ नमाज में तशहुद के ताल्लुक़ से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज में तशहुद में बैठते थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगलियां जो है तशहुद में घुटनों से नीचे नहीं गिरती थी, यानी कि इतने आगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ नहीं निकालते थे अपने कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगलियां घुटनों से नीचे आ जाए, यानी कि नीचे गिर जाए। इस तरीके से नहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथों को रखते थे, और ना ही इतना पीछे रखते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोहनियाँ मुबारक जो है पीछे निकल आए, इतने पीछे भी नहीं रखते थे, बल्कि एक मुतवासित अंदाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दस्त मुबारक यानी कि हाथों को, हथेलियों को रानों पे, अपनी रान मुबारक पे इस तरीके से रखते थे कि आपके हाथ जो है रान पे टिक जाए और कोहनियाँ ये जो है ये पीछे भी ना निकले और उंगलियां घुटनों से नीचे भी ना गिरे। इस तरीके से एक मुतवासित अंदाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथों को रखते थे। अब अगर हमने ये तरीक़ा इख्तियार किया तो सुन्नत के मुताबिक तशहुद करना कहलाएंगे, और सुन्नत के मुताबिक तशहुद करने से हमारी नमाज में जान पैदा होगी और एक सुन्नत को ज़िंदा करने का सवाब मिलेगा। और अगर अल्लाह ना करे कि ऐसा हुआ कि हमने हाथों को इतना आगे बढ़ा दिया कि उंगलियां जो है घुटनों से नीचे गिर गई तो सुन्नत के ख़िलाफ़ हो गया, या इतने पीछे ले गए कि कोहनियाँ हमारी पीछे निकल आए तो भी सुन्नत के ख़िलाफ़ हो गया। तो सुन्नत के ख़िलाफ़ होने की वजह से नमाज मकरूह हो जाएगी। क्या हो जाएगी? नमाज मकरूह। तो ये तो मैंने एक फ़िक़ही मसला आपको बता दिया, लेकिन अब रिवायत के बारे में जो हुक्म आप हज़रात की खिदमत में पेश कर रहा हूँ मैं, उसको ध्यान से सुने। ये जो रिवायत बयान की जाती है कि घुटनों से उंगलियां नीचे गिर जाए, यानी कि तशहुद की शक्ल में अगर घुटनों के सामने नीचे उंगलियां गिर जाए तो काट दी जाएगी, इस रिवायत की कोई हकीकत नहीं है। ये मन घड़त बात है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे झूठ बोला गया है। बहुत सारे हजरात ने इसको बेअसल भी कहा है, बहुत सारे हजरात ने इसको कहा है कि इसकी कोई सनद नहीं है। लिहाजा जो हुक्म लगता है वो ये लगता है कि ये बात मन घड़त है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे झूठ बोला गया है, मन गढ़ंत बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब की गई है, तो इसको बयान नहीं कर सकते। दूसरी रिवायत भी सुने। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस बंदे ने अपने गुस्से के घूंट को पिया जबकि वो गुस्से को पूरा करने पर कादिर भी था, तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन हर घूंट के बदले उस शख्स को अपना दीदार कराएगा। समझ में आ गई बात? क्या कहा मैंने? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा अपने गुस्से को पी जाए, रोज़ क़यामत अल्लाह तबारक व तआला इस गुस्से पीने वाले को हर घूंट के बदले अपना दीदार कराएगा। क्या है इस रिवायत की हकीकत? इसकी कोई सनद नहीं मिली, इसको बयान नहीं कर सकते। अलबत्ता बुखारी और मुस्लिम में एक रिवायत मिलती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, फरमाया जो कि गुस्से को पी जाए और वो पूरा करने पे कादिर भी था, तो अल्लाह तबारक व तआला मैदान हशर में बुलाएगा और बुला के कहेगा कि ये हूरे हैं जो तुम्हें पसंद हो इनमें से उसका चुनाव कर ले, उससे तुम्हारा निकाह कर दिया जाएगा।
تو یہ روایت تو ملتی ہے، اس کو بیان کر سکتے ہیں، لیکن یہ روایت نہیں ملتی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غصہ پینے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا دیدار کرائے گا۔ ایسی کوئی روایت ہے ہی نہیں، اور جن کتابوں میں یہ لکھی ہوئی ہے وہ بے سند روایت ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کوئی بھی بات منسوب کرنے سے پہلے ہمیں اس کی سند کا پتہ ہونا چاہیے کہ یہ کس درجے کی ہے۔ اگر کوئی بے سند روایت ہے تو اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے بیان نہیں کیا جا سکتا۔ اور دوسری بات یہ کہ صاحب شریعت ہی بتا سکتا ہے کہ کس عمل پہ کیا جزا ملے گی یا کس عمل پہ کیا سزا ملے گی، اس لیے اپنی طرف سے ہم یہ بات بھی نہیں کہہ سکتے کہ اس سے جو ہے یہ ثواب ملے گا یا گناہ ملے گا۔ تو یہ بغیر سند والی روایت ہے، اس کو بیان نہیں کر سکتے۔ اچھا، تیسری روایت بھی سنیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کسی بچے کی پرورش کرے یہاں تک کہ وہ لا الہ الا اللہ کہنے لگے تو اس سے حساب نہیں لیا جائے گا قیامت کے دن۔ یہ منسوب کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے بیان کیا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص کسی بچے کی پرورش کرے یہاں تک کہ وہ بچہ لا الہ الا اللہ کہنے لگے تو روز قیامت اس پرورش کرنے والے سے کوئی حساب و کتاب نہیں ہوگا، اس کو ڈائریکٹ جنت میں بھیج دیا جائے گا۔ یہ اس طریقے سے منسوب کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بیان کیا جاتا ہے۔ کیا ہے اس کی حقیقت؟ یہ بالکل من گھڑت بات ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جھوٹ بولا گیا ہے، اس کو بیان نہیں کر سکتے، اس کو بیان کرنے کی اجازت نہیں دیتی شریعت بالکل بھی۔ اچھا، چوتھی روایت بھی سن لیجئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے بیان کیا جاتا ہے کہ جس سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے اس سال ہر حاملہ عورت کو بیٹا پیدا ہوا تھا۔ یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کیا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس سال میں دنیا میں تشریف لایا اس سال ہر عورت کے گھر میں جو کہ حاملہ تھی بیٹا پیدا ہوا ہے۔ کیا ہے اس کی حقیقت؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واقعی ایسا فرمایا ہے؟ تو بھائی دھیان سے سنیں، یہ بے اصل بات ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جھوٹ بولا گیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جھوٹ منسوب کیا گیا ہے، لہذا اس کو بیان نہ کرے۔ یہ بے اصل اور من گھڑت بات ہے، ان کو بیان کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ امید ہے کہ یہ تمام روایتیں آپ حضرات کی سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ یہ بیان نہیں کی جا سکتی۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی، آپ کو، ہم سب کو تقوی اور طہارت والی زندگی، ایمان والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، ایمان پر خاتمہ بالخیر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔